अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपको फ़न हावर पर खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, आज हम अर्तुगरुल गाज़ी सीज़न 1 की एपिसोड नंबर 13 शुरू करने जा रहे हैं। इस किस्त के आगाज़ में हलब में पेट्रूशियस आता है और कहता है अस्सलाम वालेकुम। इब्नुल अरबी कहते हैं वालेकुम अस्सलाम। फिर पेट्रूशियस कहता है मैं एक किताब की तलाश में हूँ, बवाक़िअन नजूम, क्या आपके पास वो मिल जाएगी। फिर एक बंदा उसे वो किताब देता है। इब्नुल अरबी कहते हैं इस किताब से तुम क्या सीखना चाहते हो। पेट्रूशियस कहता है मैं इस किताब से मुस्तकबिल के हाल के बारे में जानना चाहता हूँ। इब्नुल अरबी कहते हैं मुमकिन है इसे मुसन्निफ ने किसी और मकसद के लिए लिखा हो। फिर इब्नुल अरबी कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और उसे कहते हैं ये सूरज है मेरे हाथ में, क्या तुम इसे देखना चाहोगे। फिर पेट्रूशियस हाथ आगे बढ़ाता है मगर इब्नुल अरबी कुरान मजीद को पीछे कर लेते हैं और कहते हैं इसे छुएं मगर बावजू होकर। फिर पेट्रूशियस कहता है ये कुरान है मगर इसमें मुस्तकबिल के बारे में तो कोई जिक्र नहीं। इब्नुल अरबी कहते हैं गौर व फिक्र करने वालों के लिए हर इल्म मौजूद है इसमें। ये किताब जो तुम्हारे हाथ में है वो इस कुरान के समंदर का एक कतरा भी नहीं। फिर पेट्रूशियस कहता है मैंने पहले कभी तुम्हें नहीं देखा। इब्नुल अरबी कहते हैं एक गरीब सियाह हूँ मैं, ग़ुरूब आफ्ताब की सरजमीन से निकल कर तुलूए आफ्ताब की खोज में हूँ। ये किताब जो तुम्हारे हाथ में है मुझ नाचीज़ ने इसे तहरीर किया है। फिर पेट्रूशियस बाहर आता है तो मार्कोस कहता है क्या हुआ मेरे आका। पेट्रूशियस कहता है मेरी इब्नुल अरबी से मुलाकात हुई है। फिर अर्तुगरुल और इसके सिपाही शहजादों को अपने साथ ले जा रहे होते हैं और टाइटस और उसके सिपाही भी उनके पीछे आ रहे होते हैं। फिर कुर्तोगलू ने अलबर्गू से अर्तुगरुल के पीछे जाने का कहा था। अलबर्गू के सिपाही भी अर्तुगरुल के पीछे जा रहे होते हैं। फिर हलब में दरगाह का मंजर दिखाते हैं जहाँ इब्नुल अरबी और बहुत से लोग मौजूद होते हैं और वहाँ कुरान मजीद की तिलावत हो रही होती है। फिर दिखाते हैं कि अर्तुगरुल और शहजादे जा रहे होते हैं और टाइटस के सिपाही छुप कर उनके ताक़ुब में होते हैं। फिर अर्तुगरुल एक जगह पर रुकता है और शहजादों और तुर्गुत को आगे बढ़ने का हुक्म देता है। फिर कुर्तोगलू के सिपाही अर्तुगरुल का रास्ता रोक लेते हैं। जवान कहता है होश में तो हो तुम, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अर्तुगरुल भाई का रास्ता रोकने की। वो कहता है हमें कुर्तोगलू साहब ने हुक्म दिया है, बेहतर है आप हमारे साथ कबीले वापस चलें वरना हमें सख्ती करनी पड़ेगी। अर्तुगरुल कहता है हम तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते, बेहतर है वापस चले जाओ। वो कहता है हम भी हुक्म के ग़ुलाम हैं, हम अपना हुक्म पूरा करके ही वापस जाएंगे। अर्तुगरुल कहता है ना मैं तुम्हारी सुनूंगा ना कुर्तोगलू की, मेरे लिए कबीले की रवायात ज़्यादा अहम है। कुर्तोगलू अगर 1000 का भी लश्कर भेज दे फिर भी मैं खून नहीं बहने दूंगा। फिर वो अपनी तलवारें एक तरफ रख देते हैं और तलवार के बगैर लड़ने लगते हैं ताकि किसी का जानी नुकसान ना हो और वो आहिस्ता आहिस्ता सबको काबू करने लगते हैं। टाइटस भी छुप कर ये सारा मामला देख रहा होता है। अर्तुगरुल के सिपाही उन्हें बांध कर वहाँ से रवाना हो जाते हैं। फिर अर्तुगरुल शहजादों के पास पहुँचता है। शहजादा नुमान कहता है अर्तुगरुल साहब उम्मीद है आपको हमारी वजह से कोई ज़हमत नहीं हुई होगी। अर्तुगरुल कहता है आप लोग परेशान ना हों, मुझे सफ़र की मुश्किलात का अंदाज़ा था इसलिए हम जल्दी रवाना हुए। शहजादा नुमान कहता है ठीक कहा, आपकी हिकमत अमली इन हालात के लिए बेहतर साबित हुई। फिर हलीमा कहती है अर्तुगरुल साहब जब हम रवाना हो रहे थे तो गुंदोगजू साहब खैमे में अकेले थे, उन्हें मुश्किल का सामना ना करना पड़े। अर्तुगरुल कहता है फ़िक्र मत करें भाई, अपना ख्याल रखना जानते हैं। फिर वो सफ़र जारी रखते हैं। फिर टाइटस उस जगह पर आ जाता है जहाँ अर्तुगरुल के सिपाहियों ने उन्हें बांधा था। फिर टाइटस और उसके सिपाही सबको मार देते हैं। फिर टाइटस एक सिपाही से कहता है मैं तुम्हें ज़िंदा छोड़ दूंगा अगर तुम मुझे बता दो कि अर्तुगरुल कहाँ जा रहा है। वो सिपाही कहता है अर्तुगरुल हलब जा रहा है। फिर वो सिपाही भागने लगता है तो टाइटस कहता है इसे मुकम्मल आज़ादी दे दो। फिर वो तीर चलाकर उसे भी मार देते हैं। फिर टाइटस कहता है किले जाकर जांबाजों को ले आओ, हमें उनके पीछे हलब जाना होगा। फिर कई कबीले में गोपचे कहती है ये आप क्या कह रही हैं बाजी, मतलब अब अर्तुगरुल कभी वापस नहीं आएगा। सिलजान कहती है वो ज़रूर वापस आएगा, उसका कबीला उसका ख़ानदान यहाँ पर है। फिर दिली दमीर गुंदोगदू के खैमे में आता है और सुबह बखैर कहता है। दिली दमीर कहता है एक बुरी खबर है,
دندار نے کہا تھا کہ وہ تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہے مگر تم نے نہیں سنا، وہ بہت ڈرا ہوا ہے۔ گندگدو کہتا ہے ایسا بھی کیا ہوا ہے؟ دہلی دمیر کہتا ہے دندار اور یگن نے نہر کے کنارے بائبورا کی لاش دیکھی ہے۔ گندگدو کہتا ہے ایسا کون کر سکتا ہے؟ دہلی دمیر کہتا ہے پتہ نہیں، مگر میرا دل کہتا ہے کہ جو لوگ قبیلے کو بنا سردار کے سمجھ رہے ہیں انہی لوگوں نے شاید۔ گندگدو کہتا ہے قبیلے کا سردار ابھی زندہ ہے، فکر مت کریں، آج جرگے میں سب کو پتہ چل جائے گا۔ پھر کورتوگلو وہاں پہنچتا ہے اور اپنے سپاہیوں کی لاشیں دیکھتا ہے۔ پھر وہ البرگو سے کہتا ہے انہیں خاموشی سے فوراً دفنا دو۔ پھر وہ اس سپاہی کے پاس جاتا ہے جس کو تیر لگا تھا اور وہ تیر توڑ کر اپنے کپڑوں میں چھپا لیتا ہے۔ پھر کئی قبیلے میں جرگہ شروع ہو جاتا ہے۔ گندگدو سردار کے منصب پر بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کورتوگلو صاحب کافی دیر سے بائبورا کی نشست خالی ہے، خیریت تو ہے؟ آخر کہاں غائب ہے؟ پھر گندگدو کہتا ہے آپ زحمت نہ کریں، میں خود ہی بتا دیتا ہوں۔ گندگدو کہتا ہے نہر کے پاس بائبورا کی لاش ملی ہے، آرتھرول کو آپ پر شک تھا اور اس نے آپ سے پوچھا بھی تھا۔ البرگو کہتا ہے کہنا کیا چاہتے ہو تم؟ گندگدو صاف بات کرو۔ گندگدو کہتا ہے خاموش، اپنا منہ بند رکھو، تمہارا آقا بھی خاموش رہے گا، اب صرف میں بات کروں گا۔ گندگدو کہتا ہے تم نے قبیلے میں سازشیں کی، ہمارے مہمانوں پر پتھراؤ کیا، کیا ہماری روایات یہی سکھاتی ہیں تمہیں؟ ہائمہ خانم بھی سردار کے اتاق میں یہ سب سن رہی تھیں۔ کورتوگلو کہتا ہے تم سردار کی طرح ہر بات کا جواب کیوں پوچھ رہے ہو؟ تم سے تو ایک کاروان کی حفاظت نہ ہو سکی۔ پھر وہ کہتا ہے آرتھرول کے کارناموں کے بارے میں تمہیں علم نہیں، میں تمہیں بتاتا ہوں، اس نے قبیلے کے 5 سپاہی قتل کر دیے۔ گندگدو کہتا ہے یہ جھوٹ ہے۔ اندر گوبچے کہتی ہے ایسا نہیں ہو سکتا ہائمہ خانم۔ ہائمہ خانم کہتی ہے بہت جلد اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھ جائے گا۔ کورتوگلو کہتا ہے میں گندگدو کو جواب دے نہیں ہوں۔ پھر دہلی دمیر غصے سے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اپنی ہاتھ مت بھولو کورتوگلو، تمہیں شرم آنی چاہیے، سردار کی اولاد پر الزام لگاتے ہوئے۔ پھر گندگدو انہیں کہتا ہے بیٹھ جائیے۔ کورتوگلو کہتا ہے کل آرتھرول شہزادوں کو لے کر غائب ہو گیا اور میں نے اس کا پتہ چلانے کے لیے اپنے سپاہیوں کو بھیجا اور آج ان کی لاش ملی۔ کورتوگلو کہتا ہے سلمان شاہ نے حلب تمہیں بھیجا تھا مگر تم نے آرتھرول کو بھیج دیا۔ پھر وہ سین دکھاتے ہیں جب گندگدو کہہ رہا تھا کہ کورتوگلو کو شہزادوں کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، مجھے یہیں رہ کر اس کی سازشیں ناکام کرنی ہوں گی۔ اب وہ لوگوں کو اکسا رہا ہے، ہمارے قبیلے کو حلب کے بجائے سلجوق کے علاقے کی طرف ہجرت کرنی چاہیے۔ پھر کورتوگلو اور اس کے حامی سردار وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ گندگدو کہتا ہے حلب جانے کی تیاریاں ویسے ہی جاری رہیں گی، ہم نے اپنے سردار کے فیصلے کو پورا کرنا ہے۔ پھر گندگدو اور دہلی دمیر سلمان شاہ کے اتاق میں آتے ہیں۔ گندگدو ہائمہ خانم سے کہتا ہے آپ نے سب سن تو لیا ہوگا۔ ہائمہ خانم کہتی ہیں ہمیں یہاں سے سلمان شاہ کو لے کر نکلنا ہوگا۔ دہلی دمیر کہتا ہے میں پرانی گھوڑا گاڑی کی مرمت شروع کر دیتا ہوں۔ گندگدو کہتا ہے میں ابھی ساتھ نہیں چل پاؤں گا، آپ قبیلے کی صورتحال جانتے ہیں۔ دہلی دمیر کہتا ہے تم پریشان مت ہو، ہم صبح سویرے ہی روانہ ہو جائیں گے۔ پھر کورتوگلو البرگو کو ایک تیر دکھاتا ہے۔ البرگو کہتا ہے یہ صلیبیوں کا تیر ہے۔ کورتوگلو کہتا ہے کوشش کرو، باقی کہانی بھی سمجھ جاؤ گے۔ پھر آرتھرول اور اس کے سپاہی نے ایک جگہ رک کر کچھ دیر آرام کرنے لگتے ہیں۔ ٹائٹس بھی انہیں چھپ کر دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے آرتھرول بہت جلد جنم واصل ہو جائے گا اور تمہاری روح کو سکون مل جائے گا۔ پھر شہزادہ نعمان آرتھرول سے کہتا ہے ہمیں آج ایک بہادر نوجوان کی ضرورت ہے جو ان بکھرے ہوئے قبیلوں کو بہادری کے ساتھ متحد کر دے۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، آپ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔